नाजरीन इकराम, पाकिस्तान में सियासत अपने रंग दिखा रही है और ऐसे ऐसे वाकयात हो रहे हैं जिनका आम आदमी तस्वुर तक नहीं कर सकता। लेकिन वो लोग जिनके पास इंफॉर्मेशन होती है या वो मामलात होते हैं, शायद उनके लिए हैरान कुन बात नहीं। नाजरीन करामी, आज के इस वीडियो में 3-4 चीजें नहायत अहम हैं, जिसमें सबसे पहली ये कि शाहिद खाकान अब्बासी और नवाज शरीफ का झगड़ा हुआ। क्या वाकई वो पार्टी छोड़ने वाले हैं? दूसरी बड़ी खबर ये है कि एक बड़ा स्कैंडल था। इमरान खान के हवाले से नून लीग ने पीडीएम बनाने की कोशिश की, लेकिन तब भी इमरान खान कहते थे ये कोई स्कैंडल नहीं, क्योंकि किसी भी कानून और ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी नहीं की गई। खान साहब बात कर रहे थे तोशा खाना के बारे में, जिसके स्कैंडल को एक पूरा बयानिया बनाने की कोशिश की गई पीडीएम की जानिब से, लेकिन एंड पर लाहौर हाई कोर्ट में जाकर सरकार ने ये बयान दिया। वफाकी हुकूमत ने ये कहा तोशा खाना से जो सामान लिया गया, हम इसकी तफसीलात नहीं बता सकते क्योंकि ये मुल्क की सलामती खतरे में पड़ सकती है, मुल्क की वक़ार का मामला है। नाजरीन, ये क्यों कहा इन्होंने? और क्योंकि इमरान खान के खिलाफ जब इन्होंने कैंपेन चलाई, अबू जर सलमान न्याजी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए, लाहौर हाई कोर्ट में भी लोग गए। अब इन तफसीलात में जो नवाज शरीफ ने डाके डाले, जो सरदारी ने डाके डाले और जो दूसरे लोगों ने, और फिर बहुत सारे ताकतवर लोगों ने जो वहां से माल लिया। इमरान खान ने तो क़वायद और ज़वाबित के मुताबिक पैसे देकर घड़ी ली और इसको बेचा और पब्लिक किया, लेकिन मुबैना तौर पर सरदारी और नवाज शरीफ और तमाम दूसरे लोग और माजी के हुक्मरान हैं, इन्होंने जो सामान लिया वो क़वायद के खिलाफ वर्जी थी। वो चीजें लेकर गए, मसलन बुलेट प्रूफ गाड़ियां लेकर गए जिनकी कानून में इजाजत ही नहीं, मगर ये लेकर गए। नाजरीन, अब हाई कोर्ट ऑर्डर जारी कर चुकी है कि तमाम तोशाखाना से जो तहाइफ दिए हैं इनकी तफसीलात दी जाए, जिस पर वफाकी हुकूमत ने कह दिया हम नहीं दे सकते, इससे मुल्क की वक़ार को खतरा है। अब जो पीडीएम जिस चीज को बुनियाद बनाकर इमरान खान की पॉपुलैरिटी को डेंट डालने की कोशिश कर रहे थे, वो भाग गए। ये दूसरी बात कर रहे हैं कि पीटीआई वर्कर्स को डराने के लिए इमरान खान को नाअहल कर दिया जाए। ऐन मुमकिन है इलेक्शन से पहले इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाए। ये सिर्फ असाब तोड़ने के लिए पीडीएम कारकुन मायूस हो जाएं ताकि ये टेम्परामेंट टूट जाए कि तब्दीली आएगी। फिर कहा जा रहा है निगरान सेटअप लंबा जाएगा, एक्सटेंशन ले सकते हैं। ये कहना है कि साल के आखिर तक अदलिया में तब्दीलियां आ रही हैं, फिर गलियां हो जान सुनसान मिर्जा यार, फिर और नवाज शरीफ की जे होगी। ये सारी झूठी कैंपेन है, इसका मकसद मायूसी फैलाना है और पीटीआई वर्कर्स को नाउमीद करना है। तहरीक इंसाफ शायद नहीं जीत सकती, ये पूरी कैंपेन, ये सब इसका हिस्सा है। जो अहम दूसरी खबर है वो आपके साथ इसकी तफसीलात बताते हैं। ये जो एफबीआर में डेटा लीक किया बताया गया, ये भी डॉन लीक वाला मामला है। तब भी जिसका नाम आया था, कौन थी? मरियम नवाज का नाम आया था। इन्होंने सिरिल एलमेट को सारी इंफॉर्मेशन दी। अभी भी मुबैना तौर पर खबरें आ रही हैं कि मरियम नवाज ने ये डेटा लीक करवाया। जनरल कमर जवेद बाजवा के टैक्स और इसको कैप्टन सफदर लेकर आगे चल रहे हैं। जनरल बाजवा, फैज हमीद और साकिब निसार को टारगेट करने के लिए, यानी फौज और अदलिया, इनको टारगेट करने के लिए ये काम किया जा रहा है। ये खबरें आ रही हैं कि ये सब कुछ मरियम बीबी ने करवाया, लेकिन तरीका ऐसा कि एक बड़ी गैर मशहूर सी वेबसाइट पर खबर छापी, लेकिन जब वजीर खजाना ने इसका नोटिस लिया तो पूरा एक भरपूर स्कैंडल, जिसमें बार बार ये आ रहा है कि बाजवा के अरबों रुपए, इसके खानदान के अरबों रुपए। आप इसको समझ सकते हैं कि असल कहानी क्या है। नाजरीन, अब हम आपको बताते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी के बीच क्या मामला हुआ। बताया जाता है कि बड़ी एक अहम इंफॉर्मेशन या ब्रीफिंग थी, वो मियां नवाज शाहिद खाकान अब्बासी के बीच हुई। इसके बाद शाहिद खाकान अब्बासी लंदन से पाकिस्तान के लिए रवाना हुए। अभी तक लंदन से वो पाकिस्तान पहुंचे नहीं थे, लेकिन जो गुफ्तगू ये कहीं से रिपोर्ट हो जाती है नवाज शरीफ को कि जनाब आपकी खाकान अब्बासी से ये गुफ्तगू हुई। अब क्या इस कमरे में बगिंग डिवाइस थी या शाहिद खाकान अब्बासी ने शेयर की? लेकिन ये देखें कि फौरी तौर पर यह बात पहुंचाई गई। नवाज शरीफ ने फौरी तौर पर उतरते ही इनसे कहा कि आप फौरी तौर पर लंदन वापस आएं। शाहिद खाकान अब्बासी वापस जाते हैं, नवाज शरीफ से वहां मिलते हैं और नवाज शरीफ की वहां पर गर्मा गर्मी होती है। वो कहते हैं कि आपने ये बातें की। अब शाहिद खाकान अब्बासी इस पर दिल बर्दाश्ता हैं। वो समझते हैं कि वो नवाज शरीफ को एतमाद खो चुके हैं और जो पॉलिसियां चल रही हैं, जिस तरीके से शरीफ खानदान को आगे लाने की कोशिश की जा रही है, तो ये चीजें और भी बहुत सारे लोगों के लिए काबिल कबूल नहीं। इनमें मुफ्ती इस्माइल भी हैं,
تو یہ بھی اس بات کا امکان ہے یہ مل کر کوئی پارٹی بھی بنا سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ایک تھیوری چل رہی ہے کہ پاکستان میں جو سیاسی جماعتیں اس طرح کی باتیں بناتی ہیں وہ کوئی ایسی جماعتیں نہیں ہوتی، وہ کسی سیاسی جوڑ توڑ کی وجہ سے بنتی ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ ان کے پیچھے کوئی خفیہ ہاتھ ہے۔ انہی ہاتھوں کی کوشش ہے کہ عمران خان کو نااہل کر کے بھلے پی ٹی آئی ہی آ جائے۔ صوبائی پنجاب میں نگران وزیر اعلیٰ کے تقرر کے لیے قائم پارلیمانی کمیٹی صوبے کے قائم مقام چیف ایگزیکٹو کے نام پر اتفاق رائے میں ناکام رہی، جس کے بعد اب نگران وزیر اعلیٰ کے نام کا فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گا۔ پنجاب اسمبلی میں حکمران جماعت اور اپوزیشن کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس اسپیکر سبطین خان کی صدارت میں 2 گھنٹے سے زائد جاری رہا، لیکن طویل اجلاس کے باوجود دونوں جانب سے نگران وزیر اعلیٰ کے ناموں پر ڈیڈ لاک برقرار رہا۔ دوران اجلاس اراکین ایک دوسرے کے لیے نیب کیسز اور نامزد امیدوار کے رشتہ داریوں کا حوالہ دیتے رہے اور نگران وزیر اعلیٰ کے لیے ایک دوسرے کی تجویز کردہ ناموں کو متنازع قرار دیتے رہے۔ پارلیمانی پارٹی کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے راجہ بشارت، ہاشم جواں بخت اور میاں اسلم اقبال، جبکہ قائد حزب اختلاف حمزہ شہباز نے ملک محمد احمد خان، سید حسن مرتضیٰ اور ملک ندیم کامران کے نام تجویز کیے۔ میڈیا سے گفتگو میں حکومتی کمیٹی کے اراکین نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا، نگران وزیر اعلیٰ کا فیصلہ نہیں کر سکے اور اب فیصلہ الیکشن کمیشن کے پاس ہے۔ ناظرین، راجہ بشارت نے کہا کہ نگران وزیر اعلیٰ کے لیے 2 پارلیمانی کمیٹیاں بنائی گئی تھیں اور اس کے اجلاس میں 2 ناموں پر بات ہوئی۔ جو نام ہم نے دیے ان کو اگر کسی بھی پیمانے پر دیکھیں تو اپوزیشن سے بہتر ہے۔ ان کا کہنا تھا 2 ناموں سے نامزد لوگوں کی درگت بن رہی ہے، وہ فیصلے کریں جو عوام کو قابل قبول ہوں۔ اپوزیشن 2 ناموں پر اڑی ہے۔ ہم نے نصیر احمد کا نام بھی دیا، جبکہ اس کے علاوہ 2 بیوروکریٹس کے نام بھی دیے۔ راجہ بشارت کا کہنا تھا فیصلہ یہ ہوا کہ دونوں اطراف کے نام الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گے اور 4 امیدواروں کے کردار کو سامنے رکھ کر بہتر شخص کا نام لیا جائے گا۔ ان کا کہنا ہے اگر ایسے شخص کو سامنے لایا گیا جو متنازع ہوا تو ہمارے پاس سارے فارم موجود ہیں اور عدلیہ سمیت ہر جگہ جائیں گے۔ آج بھی جو نام ہم نے دیے ان کے ناموں سے ہر لحاظ سے بہتر ہیں، کیونکہ ہم نے ملی بھگت سے نام نہیں دیے۔ نگران وزیر اعلیٰ کا فیصلہ نہیں کر سکے اور اب فیصلہ الیکشن کمیشن کے پاس ہے۔ ناظرین، راجہ بشارت نے کہا کہ نگران وزیر اعلیٰ کے لیے 2 پارلیمانی کمیٹیاں بنائی گئی تھیں اور اس کے اجلاس میں 2 ناموں پر بات ہوئی۔ جو نام ہم نے دیے ان کو اگر کسی بھی پیمانے پر دیکھیں تو اپوزیشن سے بہتر ہے۔ ان کا کہنا تھا 2 ناموں سے نامزد لوگوں کی درگت بن رہی ہے، وہ فیصلے کریں جو عوام کو قابل قبول ہوں۔ اپوزیشن 2 ناموں پر اڑی ہے۔ ہم نے نصیر احمد کا نام بھی دیا، جبکہ اس کے علاوہ 2 بیوروکریٹس کے نام بھی دیے۔ راجہ بشارت کا کہنا تھا فیصلہ یہ ہوا کہ دونوں اطراف کے نام الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گے اور 4 امیدواروں کے کردار کو سامنے رکھ کر بہتر شخص کا نام لیا جائے گا۔ ان کا کہنا ہے اگر ایسے شخص کو سامنے لایا گیا جو متنازع ہوا تو ہمارے پاس سارے فارم موجود ہیں اور عدلیہ سمیت ہر جگہ جائیں گے۔ آج بھی جو نام ہم نے دیے ان کے ناموں سے ہر لحاظ سے بہتر ہیں، کیونکہ ہم نے ملی بھگت سے نام نہیں دیے۔